अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में 5G की तरफ मुंतकिली एक बहुत बड़ा इनकलाब साबित होने वाली है। टेलीकॉम कंपनीज ने तो 50 करोड़ डॉलर से ज्यादा इन्वेस्टमेंट इस शोबे में कर दी है। अब आने वाले दिनों में जिम्मेदारी सार्फिन पर आ गई। अब वो सार्फिन जो 5G टेक्नोलॉजी पर आना चाहते हैं उन पर एक बहुत बड़ा बोझ आने वाला है। जो उनका मौजूदा मोबाइल फोन है वो 5G टेक्नोलॉजी के साथ कंपैटिबल नहीं है। उन्हें नया मोबाइल फोन खरीदना पड़ेगा और वो मोबाइल फोन कम से कम 60,000 रुपए का होगा। यानी वो सारिफ जो 5G टेक्नोलॉजी पर आना चाहता है उसको कम से कम 60,000 रुपए मोबाइल फोन खरीदने पर इस्तेमाल करने होंगे। फिर इसके अलावा ये जो 5G टेक्नोलॉजी है ये आम टेक्नोलॉजी यानी 4G टेक्नोलॉजी से कम 15% से 40% ज्यादा महंगी होगी। इस तरह पाकिस्तान के सार्फिन पर बहुत बड़ा बोझ आने वाला है। यानी टेक्नोलॉजी खरीदने के लिए टेलीकॉम कंपनीज ने तो 50 करोड़ डॉलर की इन्वेस्टमेंट की है, लेकिन सिर्फ पाकिस्तान के अगर 10% सार्फिन यानी 100 में से 10 मोबाइल यूजर्स भी 10% सार्फिन भी इस टेक्नोलॉजी पर आते हैं और उन्हें नए मोबाइल खरीदना पड़ते हैं तो उन्हें पाकिस्तान के एक साल के बजट के बराबर पैसे खर्च करना पड़ेंगे। यानी 62 अरब डॉलर सिर्फ 10% पाकिस्तानियों को मोबाइल फोन खरीदने पर खर्च करने होंगे ताकि वो 5G टेक्नोलॉजी पर आ सकें। तो ये एक बहुत बड़ी एक्टिविटी, बहुत बड़ी इकोनॉमिक एक्टिविटी पाकिस्तान के अंदर होने जा रही है। अमूमी रवैया यही है कि जब नई टेक्नोलॉजी आती है तो लोग उसकी तरफ रश करते हैं। तो पाकिस्तान में मोबाइल फोन बनाने वाली कंपनियों उसकी चांदी होने वाली है। वो कंपनियां जिनके पास 5G कंपैटिबल फोन्स हैं उनकी तो समझें पांचों उंगलियां घी में और सर कढ़ाई में आ चुका है और उन्हें अब कमाई के नए वेन्यूज मिल रहे हैं। इस वक्त पाकिस्तान में जो कोरियन और चाइनीज ब्रांड्स हैं उनके पास तो ये समझे 5G टेक्नोलॉजी बनाने की सहूलत मौजूद है, लेकिन पाकिस्तान में वो मार्केट नहीं कर रहे। खलीजी ममालिक में, दुनिया के दूसरे ममालिक में जहां पर 5G टेक्नोलॉजी पहले से मौजूद है वहां पर ये फराहम किए जा रहे हैं। लेकिन पाकिस्तान के अंदर चूंकि 5G टेक्नोलॉजी अभी नहीं आई तो इस वक्त जो मोबाइल फोन्स अवेलेबल हैं उनमें से एक अंदाजे के मुताबिक सिर्फ 5% मोबाइल ऐसे हैं जो ऑलरेडी कंपैटिबल हैं 5G टेक्नोलॉजी के साथ। इस वक्त पाकिस्तान के अंदर तकरीबन 20 करोड़ मोबाइल फोन सार्फिन मौजूद हैं। उन 20 करोड़ मोबाइल फोन सार्फिन में से 15 करोड़ ऐसे हैं जो 4G टेक्नोलॉजी इस्तेमाल कर रहे हैं। यानी कि 4G टेक्नोलॉजी के सार्फिन पाकिस्तान में 15 करोड़ से ज्यादा हैं। अब देखना यह है कि क्या पाकिस्तान में जो टेलीकॉम कंपनीज ने 5G टेक्नोलॉजी हासिल कर लिया है, जो बोली हुई उसमें से जो कामयाब बोली देने वाले थे उन्होंने 50 करोड़ से ज़्यादा की इन्वेस्टमेंट करके वो 5G टेक्नोलॉजी के हकूक हासिल कर लिए हैं। अब वो कितने अरसे के अंदर पाकिस्तान के सार्फिन तक ये सहूलत फराहम कर सकते हैं, ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। क्योंकि अभी जो अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि टेलीकॉम कंपनीज जो हैं अगले 2 से 3 साल के अंदर जितना इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा कर सकेंगे, एक तो ब्रॉडबैंड चाहिए होगी, केबल्स चाहिए होंगी, एंटेनास चाहिए होंगे, इसके अलावा जो बड़े बड़े खंबे लगाने पड़ते हैं ट्रांसमिट करने के लिए सिग्नल्स को वो लगाने पड़ेंगे। तो ये एक बहुत बड़ा खर्चा है और मोबाइल फ़ोन कंपनीज को इसके ऊपर खर्चा करना पड़ेगा। और एक अंदाजे के मुताबिक अगले 2 से 3 साल के अंदर सिर्फ 10 से 15% सार्फिन तक ही ये सहूलत पहुँच पाएगी। जो टेलीकॉम कंपनीज हैं वही सोच रही हैं कि 2030 के बाद ज़्यादा सार्फिन तक ये सहूलत पहुंचाने की कोशिश की जाएगी। खलीजी ममालिक के अंदर, चीन के अंदर, इवन भारत के अंदर और बाकी यूरोप के अंदर तो 5G टेक्नोलॉजी जो है वो निस्बतन पहले आ गई थी, तो इसलिए वहाँ पर सार्फिन की तादाद ज़्यादा है। फिर वहाँ पर यह कि जो लोग मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल करते हैं वो अच्छी क्वालिटी का इस्तेमाल करते हैं तो उसको, या फिर उनकी क़ुव्वत ख़रीद काफ़ी ज़्यादा है तो अगर उन्हें स्विच करना पड़ता है तो उन्हें इतना मसला नहीं होता। अब इस वक्त पाकिस्तान के अंदर तकरीबन 20 करोड़ लोग जो हैं वो मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल कर रहे हैं और यहाँ पर अगर स्मार्टफोन की बात की जाए तो तकरीबन 15 से लेकर यूँ समझिए कि मिनिमम भी अगर कोई फ़ोन मिलता है तो 20 से 25 हज़ार का मिलता है और जो एवरेज, जो बिलो, जो हमारे मिडिल क्लास है, लोअर मिडिल क्लास के लोग हैं वो 25,000 से लेकर 40,000 तक का मोबाइल फ़ोन अफोर्ड कर पाते हैं। अब 40,000 से ज़्यादा का मोबाइल अफोर्ड करने वाले जो होते हैं वो ज़्यादा अच्छी आमदनी वाले लोग होते हैं। फिर ये होता है वो अच्छे ब्रांड्स पर, अच्छे मोबाइल फ़ोन्स पर जाते हैं, अच्छी कंपनी की तरफ जाते हैं, एप्पल के फ़ोन खरीदते हैं। अब एप्पल जो है वो उसमें इतना इंटरेस्टेड नहीं है क्योंकि एप्पल जो है उसकी मजबूरी नहीं है कि वो पाकिस्तान के अंदर, क्योंकि उसके यहाँ पर यूज़र्स भी बहुत कम है, सार्फिन एप्पल के बहुत कम है,
تو ممکنہ طور پر ایپل تو اس میں اس طرح سے چھلانگ نہ مارے پاکستان کے اندر، لیکن جو چائنیز موبائلز ہیں، جو کورین موبائلز ہیں، ان کے لیے ایک بہت بڑی مارکیٹ پاکستان کی صورت میں اویلیبل ہوگی۔ 20 کروڑ لوگوں کو آپ نے نئے فون دینے، اور یہ فون جو ہوگا جس کے بارے میں ایک اندازہ لگایا جا رہا ہے کہ جو نیا فون جو 5G کمپیٹیبل ہوگا وہ نسبتاً بہتر ہوگا، اس کی ٹیکنالوجی نسبتاً بہتر ہوگی، اور پھر یہ کہ ڈیمانڈ سپلائی کا معاملہ بھی ہے، جو 5G پر جانا چاہیں گے تو ان لوگوں کی خواہش ہوگی کہ وہ اچھا فون خریدیں، تو وہ اچھا فون جو ہے وہ کم از کم ایک اندازے کے مطابق سٹارٹنگ فرام 60,000 سے کم آپ کو نہیں ملے گا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ 5G ٹیکنالوجی کن کے لیے سوٹیبل ہوگی۔ 5G ٹیکنالوجی جو ہے وہ بیسیکلی ایسے لوگوں کے لیے ہوگی جو زیادہ AI استعمال کرنا چاہیں گے، جو آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے لیے کام کرنا چاہیں گے، جو گیمرز ہوں گے، جو الٹرا یوزرز ہوں گے، تو ان کے لیے ان کی زیادہ اس کے اندر انٹرسٹ ہوگا۔ اب الٹرا یوزر جو ہیں اس کے اندر جو گیمرز ہیں یا AI استعمال کرنے والے ہیں، جو باقی جو بہت بہتر انداز میں اپنے ٹیکنالوجی کو لے کر آگے چلنا چاہتے ہیں، اپنے کاروبار کو ٹیکنالوجی بیس بنانا چاہتے ہیں، تو وہ تو ممکنہ طور پر افورڈ کر سکتے ہیں، وہ اچھا موبائل فون بھی خرید سکتے ہیں، زیادہ براڈ بینڈ بھی خرید سکتے ہیں، اور وہ اس میں انویسٹ کر سکتے ہیں۔ اور اگر انہیں 15 سے 40% زیادہ بل آتا ہے تو اس میں یہ ہے کہ ان کو زیادہ بہتر سہولیات مل رہی ہوں گی، زیادہ بہتر انفراسٹرکچر مل رہا ہوگا، تو وہ اس کو استعمال کر کے اپنے کاروبار کو آگے بڑھا سکتے ہیں۔ اور پھر یہ کہ دنیا میں جہاں جہاں 5G ٹیکنالوجی آئی ہے تو ابتداً تو وہ مہنگی تھی، لیکن بعد میں جب یوزرز زیادہ ہو گئے، یوزیج زیادہ ہو گئی، تو اس کے بعد پھر پریمیم پیکیجز آ گئے، جو الٹرا یوزرز ہیں ان کے لیے پریمیم پیکیجز آ گئے، تو ان کو پھر زیادہ بہتر سہولیات دینے کے لیے، ان کو زیادہ اپنی طرف مائل کرنے کے لیے، تو یہ دنیا بھر میں پھر 5G ٹیکنالوجی جو ہے یہ 4G ٹیکنالوجی کے برابر ہی ریٹس اس کے ہوتے نظر آ رہے ہیں۔ خلیجی ممالک کے اندر، یورپ کے اندر، چائنا کے اندر یہ 4G اور 5G کا فرق جو ہے وہ اتنا زیادہ اب نہیں رہا۔ اب یہ ذمہ داری جو ہے یہ فی الوقت تو ٹیلی کام کمپنیز کے اوپر ہے کہ وہ جلد از جلد زیادہ سے زیادہ انفراسٹرکچر لگائیں، زیادہ سے زیادہ ٹاورز لگائیں، زیادہ سے زیادہ کیبلز بچائیں، کیونکہ ابھی جیسے ابتدا میں پاکستان کے اندر موبائل فون آیا تھا، جب انٹرنیٹ پاکستان کے اندر آیا تو دیہی علاقوں کے اندر وہ سہولیات دستیاب نہیں تھی، وہ دیہی علاقوں تک پہنچتے پہنچتے اس کو 1 دہائی سے زیادہ لگ گیا۔ تو اب 5G ٹیکنالوجی جو آئی ہے تو یہ بھی اس کا بھی زیادہ کنسنٹریشن، اس کا زیادہ فوکس جو ہے وہ شہروں کی طرف ہوگا، اور شہروں میں بھی وہ علاقے جہاں پر زیادہ ایسے لوگ موجود ہیں جو اس ٹیکنالوجی کو افورڈ کر سکتے ہیں، زیادہ پوش علاقے، تو ٹاورز بھی ایسے علاقوں میں لگائے جائیں گے جہاں زیادہ لوگوں کی قوت خرید زیادہ ہوگی۔ تو اب جو سب سے زیادہ بڑی خوشخبری ہے وہ پاکستان کے اندر جو موبائل فون بنانے والی کمپنیز ہیں ان کے لیے خوشخبری ہے کہ اب ان کے جو مہنگے فون ہیں جو پہلے نہیں بک پا رہے تھے، تو اب مقابلے کی ایک فضا پیدا ہوگی، لوگ سٹیٹس سمبل کے طور پر بھی 5G پر جائیں گے۔ پھر یہ کہ جب اچھے موبائل فون آتے ہیں تو پھر دوسرے نوجوان بھی اس کی دیکھا دیکھی اچھا فون خریدنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو جو گیمرز ہیں، جو AI کو استعمال کرنے کی جو یوز زیادہ کرنا چاہتے ہیں، جو الٹرا یوزرز ہیں، ان کے لیے اب مہنگا موبائل خریدنا ضروری ہو گیا۔ تو پاکستان کے اندر جیسے میں نے بتایا کہ اگر صرف 10% لوگ ہی 5G ٹیکنالوجی کے لیے 60,000 مالیت کا فون خرید لیں، زیادہ مہنگا نہیں، صرف 60,000 مالیت کا فون خرید لیں، تو پاکستان کے ان صارفین کو پاکستان کے 1 سال کے بجٹ کے برابر یعنی تقریباً 62 ارب ڈالر پیسہ خرچ کرنا پڑے گا۔ اور اگر تمام کے تمام صارفین یعنی 20 کروڑ کے 20 کروڑ اس پر کنورٹ ہو گئے 5G پر، اور انہوں نے نئے موبائل فون خرید لیے، تو آپ اندازہ لگا لیں 600 ارب ڈالر خرچ کرنے پڑیں گے پاکستانی صارفین کو۔ تو یہ پاکستان کے اندر موبائل فون بنانے والی کمپنیوں کے لیے ایک بہت اچھی خبر ہے، بہت بڑی خبر ہے، اور صارفین کو بھی خیال کرنا ہوگا کہ اپنی جیب کا، کہ ایسا نہ ہو کہ آپ کو ضرورت نہ ہو اور آپ 5G ٹیکنالوجی کے چکر میں مہنگے موبائل فون خرید کر خود قرضوں میں ڈوبتے چلے جائیں۔